बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बेसिक्स, कोर्स कोड नंबर 260, यूनिट 1 था 6। आज हम इसमें पढ़ेंगे यूनिट नंबर 2 पार्ट 1 और चैप्टर का नाम है कंप्यूटर के अज्जा। यूनिट 2 में हमारा टॉपिक है कंप्यूटर के अज्जा यानी कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर। यूनिट का तारुफ। अज़ीज़ तलबा, दूसरे यूनिट में हम कंप्यूटर के मज़ीद पहलुओं का जायज़ा लेंगे और देखेंगे कि कंप्यूटर के मुख्तलिफ़ हिस्से कैसे काम करते हैं और कंप्यूटर की मेमोरी का कंप्यूटर के इस्तेमाल में क्या किरदार है। डेस मेमोरी के अक़साम और मक़ासिद का बग़ौर मुताला करेंगे। कंप्यूटर के मुख्तलिफ़ हिस्सों और उनकी अहमियत के बारे में भी आप इसी यूनिट में पढ़ेंगे। 2.2 यूनिट के मक़ासिद। इस यूनिट का मुताला करने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि कंप्यूटर और उसके मुख्तलिफ़ हिस्सों की कारकर्दगी और काम की वजाहत कर सकें, कंप्यूटर मेमोरी के मुख्तलिफ़ अक़साम में फ़र्क को वाज़ेह कर सकें, बिट, बाइट, किलोबाइट और वर्ड के दरमियान फ़र्क को बयान कर सकें, कंप्यूटर के मुख्तलिफ़ पोर्ट्स के दरमियान फ़र्क की वजाहत कर सकें, कंप्यूटर में प्रोसेसर के काम को तफसील से बयान कर सकें। जनाब, अब है कंप्यूटर के अज्जा, कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर। कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक्स दौर की एक ऐसी जदीद ईजाद है जो इंतहाई तेज़ रफ्तारी से पहले से दी गई हिदायत पर अमल करके फ़ौरी तौर पर नताइज मुहैया करती है। पहले से दी गई हिदायत यानी कि जब आप इसमें डेटा फ़िट करते हैं तो फिर वो उस डेटा के को यूज़ करती है और जो फार्मूले आप उस पर फ़िट करते हैं, जो आपने उसमें इंटर किए हुए होते हैं, उस फार्मूले के मुताबिक उसमें से जो भी आप चूज़ करते हैं उसके मुताबिक वो आपको काम करके देती है। कंप्यूटर की जिसामत के लिहाज से, जब कंप्यूटर जिसामत के लिहाज से छोटा हो या बड़ा, हर किस्म के कंप्यूटर के साथ कुछ ऐसी बुनियादी अज्जा मुंसलिक होते हैं जिन्हें हम कंप्यूटर की ज़रूरियात, एक्सेसरीज़, ACCSSORES एक्सेसरीज़ या पेरिफेरल PERIFERALLS पेरिफेरल्स कहते हैं। मसलन कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर वगैरह, यही अज्जा मिलकर कंप्यूटर का निज़ाम बनाने में अहम किरदार अदा करते हैं। तो देख लीजिए कि बहुत आसान सी बात है। अगर कभी आपसे पूछा जाए कंप्यूटर के अज्जा क्या हैं, तो बस कंप्यूटर के अज्जा जो है वो आपके 2-3 ही हैं, यानी कि आपका कीबोर्ड है, आपका माउस जो आप इस्तेमाल करते हैं, जो आप मॉनिटर आप इस्तेमाल करते हैं, वो आपके कंप्यूटर के अज्जा हैं, और एक आपका डेस्कटॉप या PC मौजूद है इसके अंदर। फिर इसके बाद है कंप्यूटर के निज़ाम की तकसीम, डिवीज़न ऑफ कंप्यूटर सिस्टम। हर किस्म के कंप्यूटर में एक ऐसा बुनियादी निज़ाम मौजूद होता है जो कंप्यूटर में दाखिल या फीड होने वाले डेटा या हिदायत कंट्रोल करता है। ये कंप्यूटर का निज़ाम कहलाता है, जिसके 2 अहम हिस्से मुंदरज झेल हैं। अच्छा, यहाँ पर उन्होंने एक आपको कंप्यूटर की तस्वीर भी दी हुई है। बहुत पुराने ज़माने का कंप्यूटर यहाँ पर रखा हुआ है, लेकिन बहरहाल चीज़ें तो वही हैं ना, शक्लें बदल गई हैं मगर उनके नाम बहरहाल वही हैं। लाइक बीच में जो मॉनिटर है, जिस पर कि जिस स्क्रीन पे कि आप देखते हैं, जो कुछ भी कंप्यूटर का वर्क हो रहा होता है वो आप देख रहे होते हैं जिस स्क्रीन पे, वो मॉनिटर रखा हुआ है, उसकी स्क्रीन है। फिर स्पीकर है, अगर आप एक्स्ट्रा वॉइस सुनना चाहते हैं तो आप स्पीकर्स लगा देते हैं। फिर उसके बाद सिस्टम यूनिट है, और फिर इसके बाद आपके पास कीबोर्ड है, आप चाहे तो कीबोर्ड इस्तेमाल करें, चाहे तो आप माउस इस्तेमाल करें। कहीं जगहों पर ऐसा होता है कि आपको माउस की ज़रूरत पड़ती है, कहीं जगहों पर आपको कीबोर्ड की ज़रूरत पड़ती है। कीबोर्ड आप टाइपिंग के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं और माउस आप नेविगेशन के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं, नहीं यहाँ से वहाँ, उधर उधर आपने अपने कर्सर को घुमाना है तो आप उसके लिए माउस इस्तेमाल कर रहे होते हैं। अब इसके बाद है हार्डवेयर, यानी कंप्यूटर के जो अज्जा हैं उसमें क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर जो हमने पहले देख ली वो। उसके बाद हार्डवेयर आएगा, सॉफ्टवेयर है। अच्छा, हार्डवेयर क्या है? HARD, हार्ड, WARE वेयर, हार्डवेयर। कंप्यूटर हार्डवेयर से मुराद कंप्यूटर के वो पुर्जे या हिस्से, कंपोनेंट्स हैं जो कंप्यूटर के साथ मुंसलिक होते हैं, कंप्यूटर हार्डवेयर कहलाते हैं। मसलन कीबोर्ड, माउस, माइक्रो प्रोसेसर वगैरह। देखिए, जो भी चीज़ें आपके हाथ में आ जाएंगी ना, जिसको आप हाथ में पकड़ सकते हैं, वो सब के सब हार्डवेयर है। एक आसान सी डेफिनेशन है इसकी। और जो चीज़ आप हाथ में पकड़ नहीं सकते, लेकिन सॉफ्टवेयर को आप हाथ में नहीं पकड़ सकते ना, वो आपको नज़र आएगा, वो प्रोग्रामिंग है, वो आपको कंप्यूटर के अंदर नज़र आएगा। ठीक है, सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग है,
जो प्रोग्रामिंग्स आप उसके अंदर डालते हैं, प्रोग्रामिंग जिसके मुताबिक आप अपना रिजल्ट्स, अपने काम जो आप लेना चाहते हैं, आउटपुट जो आप लेते हैं, ठीक है। फिर है सॉफ्टवेयर। अब क्या है, कंप्यूटर का हार्डवेयर सिर्फ हिदायत के ज़रिए से ही काम करता है। ये हिदायत कंप्यूटर की ज़बान में प्रोग्राम्स या सॉफ्टवेयर्स कहलाते हैं। एक प्रॉपर डेफिनेशन आपके पास आ गई। कंप्यूटर पर जो भी काम होते हैं वो सब कंप्यूटर प्रोग्राम्स के ज़रिए ही से होते हैं। लफ्ज़ कंप्यूटर प्रोग्राम बुनियादी तौर पर ऐसी हिदायत पर मुश्तमिल होता है जो कंप्यूटर को ये बताता है कि काम कैसे करना है। कंप्यूटर के प्रोग्राम्स मुख्तलिफ़ नौइयत के होते हैं। अच्छा, यहाँ पर उन्होंने एक शक्ल दी हुई है, शक्ल नंबर 2.2, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के मुतालिक। अब इसमें इन्होंने, आपने देखा होगा सीडी आपके हाथ में अगर है तो बस सीडी की तरह से एक गोल चक्कर बनाया हुआ है, दायरा बनाया हुआ है, और उसके जो पिज़्ज़ा के जैसे पीसेस होते हैं ना, इस तरह कट लगा के पीसेस बनाए हुए हैं, बनाई हुई नहीं, बस उसमें कट जैसे लाइंस खींची हुई हैं। अब उसमें 1 बाय 1 उन्होंने हर पोर्शन में एक एक नाम लिखा हुआ है। तो मैं आपको पहले नाम जो सबसे ऊपर है उससे मैं जो बीच में है यानी सेंटर में जो उससे पढ़ना शुरू करती हूँ। एक है पेरोल, फिर उसके बाद है कस्टमर इंक्वायरीज़, फिर उसके बाद है ऑडिट्स एंड रिपोर्टिंग, फिर है अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स, फिर है ईयर्स एंड रिकन्सिलिएशन, फिर है एम्प्लॉयर्स बेनिफिट्स, फिर है वर्कर्स कंपनसेशन क्लेम्स। ठीक है, यानी ये एक काम है जो कि बहुत सारे हमने प्रोग्राम्स हैं, ये प्रोग्राम्स आपने इसमें डाले हुए हैं। कोई पेरोल का प्रोग्राम है जिससे कि पेरोल बनाई जाती है, यानी तनख्वाहों की जो पूरी एक लिस्ट बनती है वो पेरोल बनाया जाता है। फिर या फिर कस्टमर इंक्वायरीज आपने करना हो, मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स आप अपने कंप्यूटर में हिदायत दे सकते हैं, डाल सकते हैं। मसलन अगर एक प्रोग्राम किसी दफ्तरी सारिफ या ऑफिस असिस्टेंट या टाइपिस्ट की मदद कर रहा है तो दूसरी तरफ वो कंप्यूटर के निज़ाम को चलाने और उसके अंदरूनी हिस्सों को कंट्रोल करने में भी मदद दे रहा है। यानी जो काम आप कर रहे हैं ना कंप्यूटर में, वो ऐसा नहीं है कि वो कंप्यूटर आपको खुद से ही करके दे रहा है। पहले कंप्यूटर को हिदायत दी गई है, उसमें वो प्रोग्रामिंग डाली गई है कि आपने ये काम करना है। जब आपको इस तरह से बटन दबाए जाएंगे, ये चीज़ें आपको ये इंस्ट्रक्शन दी जाएगी तो आपने ये काम करके देना है। तो वो काम कैसे होगा, वो सारा का सारा पहले किसी कंप्यूटर इंजीनियर ने, सॉफ्टवेयर डेवलपर ने वो सॉफ्टवेयर डेवलप किया और फिर उसने वो कंप्यूटर में इनपुट किया और फिर आपकी आसानी के लिए वो आपको दे दिया। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की वैसे तो कई अक़साम है, लेकिन यहाँ हम सिर्फ 2 बुनियादी अक़साम का मुख्तसरन बयान करेंगे। एक है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, APPLICATION, एप्लीकेशन, सॉफ्टवेयर SOFT, सॉफ्ट WARE, वेयर, सॉफ्टवेयर एक साथ ही लिखेंगे। और दूसरा है सिस्टम सॉफ्टवेयर, SYSTEM, सिस्टम, SOFT, सॉफ्ट WARE, वेयर, सॉफ्टवेयर। अब पहले हम करेंगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को पढ़ते हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से मुराद ऐसे सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम्स होते हैं जो रोज़मर्रा के कामों और आम सार्फिन के इस्तेमाल के लिए होते हैं। इन्हें हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं, यानी इस्तेमाल में आने वाले। नोट, सारिफ यानी यूज़र से मुराद ऐसा शख्स है जो कंप्यूटर को इस्तेमाल करता है। चंद मशहूर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर मुदर्रज झेल हैं, जिनके नाम इन्होंने यहाँ एक ग्राफ की सूरत में भी दिए हुए हैं और मैं आपको वैसे भी पढ़ के बता देती हूँ। ये है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, जिसे सभी वाकिफ़ होंगे। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, ये भी बहुत इस्तेमाल में आया जाता है आजकल। यानी जिस एज के बच्चे ये सबक मेरे ख़्याल में सुन रहे हैं उनको ये सब चीज़ें ऑलरेडी पता हैं, लेकिन हाँ इस डिटेल में नहीं पता होंगी, जो कि अब चैप्टर पढ़ने के बाद उन्हें मज़ीद अच्छे से पता लग जाएंगी। फिर इसके बाद है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट वगैरह, जिस पर आप प्रेजेंटेशन वगैरह बनाते हैं। अब सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है? सिस्टम सॉफ्टवेयर से मुराद ऐसे प्रोग्राम्स होते हैं जो सिर्फ कंप्यूटर से मुतालिक होते हैं और कंप्यूटर के निज़ाम को चलाने और उसके हिस्सों को कंट्रोल करने में मदद देते हैं। ये सिस्टम सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। मसलन ऑपरेटिंग सिस्टम, कंपाइलर, OPERATING ऑपरेटिंग, SYSTEM सिस्टम, और कंपाइलर की स्पेलिंग है COMPILER कंपाइलर। फिर इंटरप्रेटर, INTERPRETER इंटरप्रेटर। फिर है असेंबलर, ASSEMBLER, ये सारे नाम आपने पिछले चैप्टर में भी पढ़े हैं। उसके बाद है 2.5 कंप्यूटर का निज़ाम, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन, COMPUTER कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन, ORGANIZATION ऑर्गेनाइजेशन। जदीद कंप्यूटर बुनियादी तौर पर मुख्तलिफ़ अज्जा का मजमुआ है।
جو ایک نظام کی صورت میں کام کرتا ہے۔ کمپیوٹر کا یہ نظام مختلف قسم کے سادہ، حسابی اور منطقی یعنی لاجیکل قسم کے عوامل کو انسانی ذہن کے مقابلے میں زیادہ تیز رفتاری اور درست نتائج کے ساتھ سر انجام دیتا ہے۔ 2.6 ہے کمپیوٹر سسٹم، کمپیوٹر سسٹم یونٹ۔ کمپیوٹر سسٹم یونٹ کمپیوٹر کا نظام کا نہایت اہم حصہ ہے۔ اس میں درج ذیل اجزاء شامل ہیں۔ 2.61 سینٹرل پروسیسنگ یونٹ، CENTRAL سینٹرل، PROCESSING پروسیسنگ یونٹ، UNIT یونٹ۔ بنیادی طور پر سینٹرل پروسیسنگ یونٹ یا CPU کسی بھی کمپیوٹر کا دماغ کہلاتا ہے۔ سینٹرل پروسیسنگ یونٹ کو مائکرو پروسیسر بھی کہتے ہیں۔ یہ جو آپ کمپیوٹر جب لے کے بیٹھتے ہیں نا، جو آپ بیچ میں بڑا سا ڈبہ رکھتے ہیں نا، جس کو اصل تو وہی ہے نا، مانیٹر پہ تو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں جو کمپیوٹر میں آپ نے کام کیا ہے، اور کی بورڈ سے اور ماؤس سے آپ اس کو آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں، نیویگیٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ کون سا کام کرنا ہے، کہاں کون سی کی طرف لے کے جانا ہے۔ اور اصل کام جو ہے وہ آپ کا جو ڈیسک ٹاپ، جو آپ کا سینٹرل پروسیسنگ یونٹ ہے وہ کر رہا ہوتا ہے۔ جس طرح انسانی دماغ سارے جسم کو کنٹرول کرتا ہے، بالکل اسی طرح پروسیسنگ یونٹ کمپیوٹر کے سارے نظام کو کنٹرول کرتا ہے۔ اس سے ہی نظام کے مختلف حصوں پر اپنا کام سر انجام دیتے ہیں۔ سینٹرل پروسیسنگ یونٹ کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ اچھا، ایک یہاں پہ شکل نمبر 2.4 دی گئی ہے کمپیوٹر سسٹم یونٹ سے۔ اب اس میں ایسے ہی ہے کہ اسکوائر سے باکسز بنے ہوئے، ان باکسز میں لکھا ہوا ہے، پہلے 3 لائن سے 3 باکسز بنے ہوئے جو کہ ایرو سے کنیکٹڈ ہیں۔ ان پٹ ایک پہ لکھا ہے، ایک کے اندر لکھا ہے ان پٹ والا ایرو شو کر رہا ہے پروسیسنگ کی طرف، یعنی ان پٹ پہلے آپ کچھ بھی لکھیں گے، ان پٹ ڈالیں گے، وہ کیا ہوگا، پروسیس ہوگا۔ پروسیس ہونے کے بعد کیا ہوگا، وہ آؤٹ پٹ آئے گا۔ دوسرا باکس جو ہے ایرو کے تھرو سے کنیکٹڈ ہے، جس میں لکھا ہے آؤٹ پٹ۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ نے اپنے کی بورڈ یا اپنے ماؤس سے کمپیوٹر پر کوئی کام کیا، وہ گیا کمپیوٹر میں سسٹم یونٹ پہ وہ کام ہوا اور وہ آپ کو مانیٹر پر نظر آ رہا ہے۔ تو جو مانیٹر پر نظر آ رہا ہے وہ آپ کا آؤٹ پٹ ہے، یا آپ پرنٹ آؤٹ لے لیں، وہ آپ کا آؤٹ پٹ ہے۔ اچھا، اس کے بعد ایک اور فگر ہے، اس میں یہی تین باکس بنے ہوئے اسی طرح کے۔ ایک پہ لکھا ہوا ان پٹ، اس سے ایرو جا رہا ہے سافٹ ویئر اسٹوریج کی طرف۔ ایک باکس ہے، دوسرا باکس اس پہ لکھا ہے اسٹوریج، STORAG اسٹوریج سے بھی ایرو نکل کے جا رہے ہیں آؤٹ پٹ یونٹ میں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب آؤٹ پٹ یونٹ سے ایک ایرو نکل رہا ہے اور وہ جا رہا ہے کنٹرول یونٹ میں، جو کہ سافٹ ویئر کے نیچے بنا ہوا ہے۔ اور سافٹ ویئر اور کنٹرول یونٹ، ان دونوں کے درمیان ایک ایرو بنا ہوا ہے جس میں دونوں طرف ہیڈ ہیں، یعنی کنٹرول یونٹ سے سافٹ ویئر اسٹوریج میں چیزیں جاتی ہیں اور اسٹوریج سے چیزیں کنٹرول یونٹ میں آتی ہیں۔ اور اسی طرح ان پٹ یونٹ جو ہے وہاں سے بھی ایک ایرو کنٹرول یونٹ سے ایک اور مزید ایرو نکل کے وہ ان پٹ یونٹ کی طرف جا رہا ہے۔ اور اس کے بعد کنٹرول یونٹ سے نیچے ہے ALU، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب یہ دیکھیے گا کہ میں آپ کو ایک ترتیب بتاتی ہوں۔ دیکھیں، اسٹوریج ہے، اسٹوریج سے کنٹرول یونٹ میں آ رہی ہیں چیزیں، اور کنٹرول یونٹ سے یہ ALU کی طرف آ رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ALU کیا ہے؟ یہ ہے ارتھمیٹک اینڈ لاجک یونٹ۔ ALU سینٹرل پروسیسنگ یونٹ کا وہ حصہ ہے جہاں سادہ، حسابی اور منطقی قسم کے عوامل انجام پاتے ہیں۔ سادہ حسابی عوامل وہ عوامل ہوتے ہیں جن میں کئی قسم کی ٹیکنیک یا لاجک شامل نہیں ہوتی۔ اس قسم کے تمام حسابی عوامل کو مندرجہ ذیل حسابی آپریٹرز، ارتھمیٹک آپریٹرز کی مدد سے انجام دیا جاتا ہے۔ مثلاً جمع کرنے کا عمل، تفریق کرنے کا عمل، ضرب کا عمل، یا وہ حسابی طاقت کا عمل کرنے کے لیے، یا حسابی طاقت کا عمل کرنے کے لیے، تقسیم کا عمل کرنے کے لیے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ آپ کو اس طرح سے مل جاتی ہیں۔ تقسیم کرو نشان بھی بنایا ہوا ہے، ایک سلانٹ جو لائن ڈالی ہوئی ہے۔ مثلاً اچھا، آپ کے بعد مثلاً اگر ہم نے کوئی سے 2 نمبر جمع کرنے ہو تو اس کے لیے ہم اس طرح لکھیں گے کہ ہم نے لکھا 4، پھر ہم نے پلس کا نشان لگایا، پھر ہم نے لکھا 6، اور پھر ہم نے ایکول ٹو کا نشان لگایا، تو ہمیں پاس آ گیا 4 + 6 = 10۔ لیکن منطقی لاجیکل قسم کے عمل کرنے کے لیے درج ذیل طریقہ اختیار کریں گے۔ یعنی اگر آپ نے کوئی بڑا کام کرنا ہے، کچھ ڈفرینٹ چیز ہے، اتنی سمپل نہیں ہے جیسا کہ یہ ہے، تو کیا کریں گے؟ مثلاً اگر A بڑا ہے B سے، تو A اور B کو جمع کر کے C میں نتائج کو محفوظ کر دو، اور اگر A بڑا نہیں ہے B سے تو پروگرام سے باہر آ جاؤ، صحیح۔ اچھا، اب اس کے لیے ہم لکھیں گے کیسے؟ ہم لکھیں گے if A
لکھا. اس کے بعد ہم نے ٹرائنگل کی شکل کا بنا ہوتا ہے کانگرنٹ, اس کو ہم نے بنایا اور اس کا منہ ہم نے اے کی طرف کھول دیا, کیونکہ ہم اے کو کہہ رہے ہیں کہ وہ بی سے بڑا ہے, تو بڑا والا ہمیشہ جو منہ کھلا ہوا ہوتا ہے اس کی طرف لکھا جاتا ہے, اور جو چونچ ہوتی ہے اس کی پیچھے کی وہ اس طرف ہوتی ہے, یعنی کہ جو نوک ہوتی ہے, بیسیکلی نوک کہیں گے, چونچ نہیں کہیں گے, جو نوک ہوتی ہے وہ چھوٹے والے کی طرف کھلی ہوگی. تو ہم نے لکھا اف اے از گریٹر دین بی دین THEN, دین نیچے لکھا ہم نے C از اکول ٹو A پلس B, ایلس نیچے اس کے نیچے لکھا ایلس ایگزٹ. یعنی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر A بڑا ہے B سے تو A اور B کو جمع کر کے C میں نتائج کو محفوظ کر دو, اور اگر A بڑا نہیں ہے B سے تو پروگرام سے باہر آ جاؤ, یعنی کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ایگزٹ ہو جاؤ, باہر نکل جاؤ. ٹھیک ہے. اچھا, اس مثال میں اگر یعنی اف کا لفظ استعمال کیا گیا ہے جو کہ شرط کنڈیشن کو ظاہر کر رہا ہے, اس لیے ایسے عوامل جن میں کسی قسم کی کوئی کنڈیشن یا منطق شامل ہو تو ایسے عوامل کو منطقی عمل کہا جاتا ہے, اور اس کام کو ALU انجام دیتا ہے. اس کے بعد ہے آپ کا کنٹرول یونٹ. CU یا کنٹرول یونٹ بھی سینٹرل پروسیسنگ یونٹ کا ایک اہم حصہ ہے, کیونکہ کنٹرول یونٹ کمپیوٹر کے تمام حصوں کی رہنمائی کرتا ہے اور کمپیوٹر کے تمام سرگرمیوں کو انجام دیتا ہے. کنٹرول یونٹ سب سے پہلے ضروری ان پٹ یا آؤٹ پٹ آلات یا ڈیوائسز کو منتخب کرتا ہے, پھر ان آلات اور میموری یونٹ کے درمیان ڈیٹا یا ہدایت کو بھیجنے کا کام کرتا ہے. کنٹرول یونٹ پہلے میموری یونٹ سے کمپیوٹر کے مخصوص ہدایت کو لے آتا ہے, اور ان ہدایات یا کمپیوٹر کو یا ڈیٹا کو کمپیوٹر پروگرامز کے مطابق چلاتا ایگزیکیوٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ کنٹرول یونٹ اور ALU یونٹ دونوں کو کچھ عارضی میموری کی ضرورت ہوتی ہے. ان عارضی میموری کو کمپیوٹر کی زبان میں رجسٹر REGISTER رجسٹر کہتے ہیں. رجسٹر کے معنی درج کرنے کے ہوتے ہیں. رجسٹر اسی لیے استعمال ہوتا ہے نا کہ ہم اس میں کوئی چیز لکھتے ہیں, تو لہٰذا رجسٹر کے معنی ہے درج کرنا. ہم نے اس کو رجسٹر کر لیا, ہم نے اسے درج کر لیا. یہ میموری رجسٹر مختلف قسم کے ہوتے ہیں, اس طرح ہر رجسٹر کا اپنا کام ہوتا ہے. مشہور رجسٹر میں ایڈریس رجسٹر اور انسٹرکشن رجسٹر وغیرہ شامل ہیں. کمپیوٹر میموری یونٹ دراصل سینٹرل پروسیسنگ یونٹ کا وہ حصہ ہوتا ہے جہاں پروگرام چلانے کے وقت رکھے جاتے ہیں. میموری کے اندر ہزاروں کی تعداد میں چھوٹی چھوٹی میموری طبقے موجود ہوتے ہیں, جن میں سے ہر ایک کو الگ الگ پتہ یا ایڈریس دیا جاتا ہے. اس پتے کو میموری ایڈریس بھی کہتے ہیں. میموری کی مندرجہ ذیل 2 اقسام ہیں, ان کی مزید تفصیلات بعد میں زیادہ وضاحت کے ساتھ پڑھیں گے. اس کے بعد ہے پرائمری میموری اور سیکنڈری میموری, یعنی کہ 2 اقسام کون کون سی ہیں, پرائمری میموری اور سیکنڈری میموری. اب ہے بس, BUS بس. بس بنیادی طور پر برقی راستے کو کہتے ہیں, یعنی جو برقی راستہ ہے الیکٹرک کا, اس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ بس ہے, بس لے کے جا رہی ہے. جو بنیادی طور پر کچھ تاروں کا مجموعہ ہے. بس کا کام ڈیٹا کو کمپیوٹر کے مختلف حصوں تک لے جانا ہوتا ہے. اس کے مختلف اقسام ہیں جن میں ہر ایک کا الگ الگ کام ہوتا ہے, جن میں ڈیٹا, ایڈریس اور کنٹرول بس زیادہ قابل ذکر ہیں اور مشہور ہیں. اچھا, اب ایک تصویر ہے یہاں پر, انہوں نے 2.7 ڈیٹا, ایڈریس اور کنٹرول کی بنائی ہے, جس میں انہوں نے اس طرح سے بنایا ہے. لیفٹ ہینڈ پہ ایک باکس بنایا جس پہ لکھا CPU, وہ ریکٹینگولر بنایا اس کو. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس سے اوپر انہوں نے ایک بنایا باکس, اس پہ لکھا میموری. اس کے برابر میں تھوڑے فاصلے پر ایک باکس بنایا جس پہ لکھا آؤٹ پٹ, ان پٹ, اور اس کے برابر میں ایک اور باکس بنایا جس پہ لکھا ان پٹ. اچھا, اس کے بعد کیا ہے کہ اب ایک نیچے بلو کلر کی لائن کھینچیے, اور اس کا جو ایرو ہے وہ میموری سے بھی چیزیں لے رہا ہے اور وہ CPU میں دے رہا ہے, وہ آؤٹ پٹ سے بھی لے رہا ہے اور CPU میں دے رہا ہے, اور ان پٹ سے بھی لے رہا ہے اور CPU تک جو جا رہا ہے. تو اس کو ہم کہہ رہے ہیں یہ ایڈریس بس ہے. اس کے بعد نیچے بلو کے نیچے ایک گرین کلر کی لائن بنائی ہے, اور وہ بھی ایرو جو ہے CPU میں بھی جا رہا ہے اور وہ میموری سے لے رہا ہے, وہ بھی اسی طرح میموری ایرو سے بھی لے رہا ہے, ان پٹ سے بھی لے رہا ہے اور آؤٹ پٹ سے بھی لے رہا ہے, لیکن اس کو ہم کہہ رہے ہیں یہ ڈیٹا بس ہے. اس کے بعد ایک ریڈ کلر کی لائن انہوں نے بنائی ہے جس کو انہوں نے نام دیا ہے کنٹرول بس کا, اور کنٹرول بس بھی اسی طرح تینوں جگہوں سے, یعنی میموری, ان پٹ, آؤٹ پٹ, تینوں جگہوں سے انفارمیشن لے رہی ہے اور وہ CPU میں دے رہی ہے. یہ انفارمیشن لینے کا عمل انہوں نے ایرو سے بنایا ہے, یعنی ایک ایرو بنا دیا جس کا کہ منہ میموری کی طرف ہے اور وہ جا کے جوائن کہاں پہ ہو رہا ہے,
جو ہم نے کنٹرول بس بنائی ہے یا ہم نے ڈیٹا بس بنائی ہے یا ہم نے ایڈریس بس بنائی ہے وہ وہاں پہ اس سے وہ جوائن ہو رہا ہے. اچھا جی، اس کے بعد ہے، اچھا اب آئیے ان کی تفصیلات پڑھتے ہیں. ڈیٹا بس. ڈیٹا بس بنیادی طور پر برقی تاروں کا مجموعہ ہے. ڈیٹا بس ان ہدایات کو جو پروسیسر کی طرف جاتی ہیں یا پروسیسر کی طرف سے آ رہی ہوتی ہیں ان کو لے جانے اور لے آنے کا کام کرتی ہے. ڈیٹا بس دونوں سمت میں کام کرتی ہے. بس کے سائز کو بس کی وڈتھ کہتے ہیں. سائز سے مراد یہ ہے کہ بس ایک وقت میں کتنا ڈیٹا لے جا سکتی ہے، یعنی 8 بٹس کی بس ایک وقت میں 8 بٹ کا ڈیٹا لے جانے کی صلاحیت رکھتی ہے. بٹ کمپیوٹر کی زبان میں 0 اور 1 حصوں کو میموری میں محفوظ کرنے والی جگہ کو کہتے ہیں. فرسٹ چیپٹر میں ہم نے یہ پڑھا تھا. اگر آپ کو نہیں سمجھ آئے تو آپ فرسٹ چیپٹر کی ویڈیو نکالیں اور اس کو دیکھیں اور غور سے سنیں. اچھا، اس کے متعلق مزید معلومات آپ آئندہ صفحات میں پڑھیں گے. اور اسی طرح 16 بٹ کی بس ایک وقت میں 16 بٹ کا ڈیٹا منتقل کر سکتی ہے. ہر بس کے کام کرنے کی اپنی رفتار ہوتی ہے جسے کلاک اسپیڈ بھی کہتے ہیں، اور اس کو میگا ہرٹز MEGA میگا ہرٹز HERTZ ہرٹز کے یونٹ میں ناپا یعنی میجر کیا جاتا ہے. اور عام طور پر اس کو ہم مختصراً MH کیپٹل لکھا اور اس کے نیچے Z چھوٹا لکھ دیا، MHZ یعنی ہرٹز. آپ کا یہ ہو گیا میجرنگ ہرٹز، میجر ہرٹز ہو گیا یہ. پھر ہے یونٹ نمبر پھر یہ 2.72 یعنی ایڈریس بس. ایڈریس بس کو میموری بس بھی کہا جاتا ہے. ایڈریس بس ان میموری کے ایڈریس کو لے کر جاتی ہے جنہیں پروسیسر کام کے دوران ڈیٹا پڑھنے یا محفوظ کرنے کے لیے استعمال میں لاتا ہے. ایڈریس بس ایک سمت میں ڈیٹا کو لے جانے کی صلاحیت رکھتی ہے. پھر اس کے بعد آپ کے پاس آ جائے گا کنٹرول بس. کنٹرول بس کو عام طور پر کمانڈ بس بھی کہا جاتا ہے. یہ بس تمام قسم کے ایسے اطلاعات کو لے کر جاتی ہے جو کہ کنٹرول یونٹ اور کمپیوٹر کے دوسرے تمام حصوں کی طرف جانا ہوتا ہے. یہ بس بھی دونوں سمت میں کام کرتی ہے، یعنی لاتی بھی ہے اور لے جاتی بھی ہے. اچھا جناب، اس کے بعد ہے پورٹس. PORTS پورٹس. کمپیوٹر پورٹس تو بہت سنا ہوگا نا آپ نے. پورٹ بنیادی طور پر ایک رابطہ کار یا انٹرفیس INTER فیس ہوتی ہے. انٹرفیس سے وہ رابطہ یا لنک مراد ہوتا ہے جو پورٹ کمپیوٹر کے مختلف آلات کو کمپیوٹر سے رابطہ یا ملانے کا کام کرتا ہے. کوئی بھی کمپیوٹر یا آلہ یا ڈیوائس اس وقت تک کمپیوٹر سے منسلک نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کا مخصوص پورٹ موجود نہ ہو. پورٹس اندرونی حصے اور بیرونی دونوں قسم کی ہوتی ہیں. اندرونی پورٹس عام طور پر کمپیوٹر میں بے شمار ہوتی ہیں جو کسی نہ کسی ڈیوائس سے منسلک ہوتی ہیں. ان میں ڈسک ڈرائیور، اسکرین سپلائی یعنی مانیٹر اور کی بورڈ وغیرہ شامل ہیں. چند مشہور پورٹس درج ذیل ہیں. اچھا، اب یہیں پہ اس پیج پر انہوں نے ایک تصویر بھی دی ہوئی ہے، پہلے ہم اس کو بتا دیتے ہیں. کمپیوٹر کے مختلف پورٹس کا یہ ہے شکل نمبر 2.8. تو انہوں نے کمپیوٹر کا جو بیک ہے، اگر آپ کے پاس کمپیوٹر ہے ڈیسک ٹاپ والا کمپیوٹر اگر آپ کے پاس ہے، میرے خیال سے ڈیسک والے ہی کہتے ہیں اس کو، جو یونٹ بڑا لمبا سا چوڑا سا ہوتا ہے، تو پھر آپ اس کو بیک پہ جائیے اور آپ اسے ذرا اپنے ہاتھ سے ٹچ کر دیکھنا شروع کیجیے. تو اوپر کی طرف آپ کو 2 گول گول سے یونٹس نظر آئیں گے، پورٹس نظر آئیں گے. ٹھیک ہے، پورٹس 2 یہ کی بورڈ کے جو تار ہے وہ لگانے کے کام آئے گی. ایک جو ہے آپ کی ماؤس لگانے کے کام آئے گی. اچھا، اس کے بعد اب تو زمانے میں پنس بھی آ گئی نا، وہ پن والا لگ رہا ہوتا ہے لیکن اس طرح کی سوراخ والی نہیں ہوتی. لیکن بہرحال یہ آپ کی کتاب میں جو پرانے زمانے کی بات لکھی اس کو بھی پڑھ لیں. پھر اس کے بعد ہے USB پورٹس. ٹھیک ہے، USB پورٹس تو آپ نے دیکھتے ہی آپ لگی ہوئی ہوتی ہیں. پھر ایتھرنیٹ پورٹس ہیں جو کہ نیٹ ورک کے لیے ہوتی ہیں. سیریل پورٹس ہیں یعنی ڈائل اپ موڈیم. یہ ایک بڑی سی ہوتی ہے، اس میں بہت سارے پنس ہوتے ہیں، سوراخ ہوتے ہیں، اس طرح سے بنی ہوئی ہوتی ہیں. پھر اس کے بعد ہے VGA پورٹ، مانیٹر کے لیے لگائی جاتی ہے. آپ عموماً اگر کوئی الگ سے ملٹی میڈیا وغیرہ لگاتے ہیں تو وہاں لگاتے ہیں. LPT1 پرنٹر پورٹ. پرنٹر اگر آپ نے اٹیچ کرنا ہے تو اس کی پورٹ اب یہاں لگے گی. اسپیکر پورٹ اس کے نیچے ہے. لائن ان 1 2 3 سوراخ سے ہوتے ہیں، اس میں ایک آپ کا ہیڈ کے لیے ہوتا ہے، ایک آپ کے مائکرو فون کے لیے ہے، ایک آپ کے اسپیکرز کے لیے ہے، تو جہاں پہ آپ اس کی پنس جو ہیں وہ لگا دیتے ہیں. پھر ہے گیمز پورٹ، اگر کوئی گیم وغیرہ کھیلنا ہے تو اس کے لیے بھی ہے. 2.81 سیریل پورٹس. SERIAL سیریل PORT پورٹ. اس پورٹ کو میل پورٹ بھی کہا جاتا ہے. ہاں، اس میں ایک میل اور فیمیل پورٹس بھی ہوتی ہیں، تو اس کو ہم بہرحال میل پورٹ بھی کہا جاتا ہے. یہ عموماً 9 سے لے کر 24 تک
पिंस पर मुश्तमिल होती है, यानी इसमें 9 से 24 तक पिंस होती हैं, ये कि माउस और कीबोर्ड वगैरह को इस्तेमाल करने के लिए होती है। सीरियल पोर्ट एक वक्त में एक बिट डेटा को मुंतकिल करती है। अब जो है ये माउस वगैरह के लिए आपने देखा है कि अब जो करंटली जो चीज़ें हैं उसमें ये पोर्ट्स नहीं इस्तेमाल हो रही होती, मतलब ये पिन्स वाली नहीं इस्तेमाल हो रही होती, बल्कि अब आपके पास जो है एक सिंपल एक पिन होती है और वो आप लगा देते हैं, उससे ये अटैच हो जाता है। अब ये बहुत सारी पिन्स वाले ये पोर्ट्स इस्तेमाल नहीं होती हैं। फिर इसके बाद है मुतवाज़ी या पैरेलल पोर्ट, PARALLEL, पैरेलल PORT पोर्ट। पैरेलल पोर्ट को फीमेल पोर्ट भी कहा जाता है। ये पोर्ट 25 पिन्स पर मुश्तमिल होती है। इस पोर्ट को आमतौर पर प्रिंटर या स्कैनर वगैरह को कंप्यूटर से मुंसलिक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पैरेलल पोर्ट एक वक्त में 8 बिट का डेटा मुंतकिल कर सकती है। इसी वजह से पैरेलल पोर्ट डेटा मुंतकिल करने की रफ्तार सीरियल पोर्ट के मुकाबले में तेज़ होती है। पैरेलल पोर्ट को LPT1 और LPT2 भी कहा जाता है। इसके बाद है 2.9 माइक्रो प्रोसेसर। माइक्रो प्रोसेसर को कंप्यूटर का दिमाग भी कहा जाता है। माइक्रो प्रोसेसर सिलिकॉन चिप का बना हुआ होता है। अच्छा, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है जो कंप्यूटर में रीड की गई सिलिकॉन, मैं इसको दोबारा आपके लिए पढ़ देती हूँ। माइक्रो प्रोसेसर सिलिकॉन चिप का बना हुआ इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है जो कंप्यूटर में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। अच्छा, अब इन्होंने तस्वीर भी बनाई हुई माइक्रो प्रोसेसर की, एक स्क्वायर बॉक्स है, उसके नीचे भी कुछ छोटे छोटे से डॉट्स से उन्होंने बनाए हुए हैं, और ऊपर जो उन्होंने बनाया हुआ है वो जो हम टाँके वगैरह लगाते हैं तो उसके साथ जैसे एक पिन सी लगी हुई होती है, तो इस तरह की बहुत सारी गोल्डन पिन्स उसके अतराफ में बॉर्डर के तौर पर लगी हुई 3 लाइंस बनी हुई हैं, और बीच में एक जो है वो स्क्वायर गोल्डन सा बना हुआ है। अच्छा, ये रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। माइक्रो प्रोसेसर में कंप्यूटर से मुताल्लिक़ निहायती अहम किस्म के अज्जा या कंपोनेंट्स लगे होते हैं। माइक्रो प्रोसेसर में मुख्तलिफ मकासद के इस्तेमाल के लिए कई अंदरूनी यूनिट होते हैं, जिनमें कंट्रोल और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट ज़्यादा काबिल ज़िक्र हैं। माइक्रो प्रोसेसर कई कंपनियाँ बनाती हैं, जिनमें इंटेल, INTEL, तमाम लेटर्स आप कैपिटल लिखेंगे, इंटेल, मोटोरोला, MOTOROLA, मोटोरोला, और एडवांस माइक्रो डिवाइसेस, AMD ज़्यादा मशहूर है। इसके अलावा माइक्रो प्रोसेसर की बेशुमार अक़साम में जो वक्तन फ़वक्तन हर किस्म के कंप्यूटर के लिहाज से इस्तेमाल होती रहती हैं। मौजूदा जदीद कंप्यूटर में जो माइक्रो प्रोसेसर इस्तेमाल होते हैं उनके साथ एक पंखा फ़ैन भी लगा होता है, जिसका मकसद माइक्रो प्रोसेसर को ठंडा रखना और गर्म होने से बचाना है, क्योंकि ज़्यादा गर्म होने से इसके जलने का ख़दशा होता है। इसके बाद है मदरबोर्ड। ये एक बहुत अहम चीज़ है। मदरबोर्ड किसी भी कंप्यूटर का बुनियादी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बोर्ड होता है। इस सर्किट को मदरबोर्ड इसलिए कहते हैं कि इसी सर्किट बोर्ड की वजह से कंप्यूटर सारे काम अंजाम देता है। इसके बगैर कंप्यूटर नामुकम्मिल है, यानी कंप्यूटर की माँ है ये, क्योंकि बच्चा जो है माँ के बगैर कोई काम नहीं कर सकता, तो इसी तरह कंप्यूटर मदरबोर्ड के बगैर कोई काम नहीं कर सकता। मदरबोर्ड में कई अहम चीज़ें होती हैं, मसलन सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो कंप्यूटर में मरकज़ी हैसियत रखता है। इसके अलावा कई किस्म के कंट्रोल्स जो रोम, रैम, मेमोरी, सीरियल, पैरेलल पोर्ट्स, एक्सपेंशन स्लॉट वगैरह को कंट्रोल करते हैं करने के लिए लगे होते हैं। ये मॉनिटर की बोर्ड डिस्क ड्राइव का काम को भी कंट्रोल करता है। अच्छा, कुछ अल्फाज गलत इसलिए पढ़ लिए जाते हैं क्योंकि वो उर्दू में लिखे हुए होते हैं, तो उनका प्रोनाउंसिएशन थोड़ा मुख्तलिफ होता है। अच्छा, इसके बाद उन्होंने कंप्यूटर का मदरबोर्ड की भी एक तस्वीर दी हुई, क्योंकि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड तस्वीर उसको एक्सप्लेन मैं अगर करूँगी भी तो आपकी इस तरह समझ में नहीं आएगा। इससे बेहतर होगा कि आप किसी कंप्यूटर को खोल के उस कंप्यूटर के जो है वो मदरबोर्ड देख लें, या किसी कंप्यूटर वाले की शॉप पे जाएं, उसको आप कहें कि भाई हमें ज़रा आपके पास होगी कोई मदरबोर्ड तो वो दिखा दें, तो वो आपको बहुत अच्छे से बता देगा। इसके बाद 2.11 है एक्टिविटीज़, सरगर्मियाँ। कंप्यूटर के मुख्तलिफ अज़्ज़ा जैसे सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का बगौर मुशाहिदा करें, अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी से मिसालें देकर अपने उस्ताद को आगाह करें। कंप्यूटर के निज़ाम को बगौर मुशाहिदा करें, उसके मुख्तलिफ अज़्ज़ा का अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी से मुशाबहत रखने वाले अज़्ज़ा से मुआज़ना करें और अपने उस्ताद को आगाह करें। माइक्रो प्रोसेसर के काम करने के तरीक़ेकार का बगौर मुशाहिदा करके अपने उस्ताद को आगाह करें। मुख्तलिफ माइक्रो प्रोसेसर बनाने वाली कंपनियों के तैयार करदा माइक्रो प्रोसेसर का भी मुताला करके उस्ताद को आगाह करें। अच्छा जनाब, फिर है खुद आज़माई नंबर 1। मुदरज़ेल दुरुस्त बयान पर सही और गलत बयान पर क्रॉस का निशान लगाएं। जवाबात खुद आज़माई नंबर 2.1।
नंबर 1, कंप्यूटर के निज़ाम को 2 बड़े हिस्सों में तकसीम किया जाता है, रॉन्ग, इस पे आप क्रॉस का निशान डालेंगे। नंबर 2, टीवी स्क्रीन को मॉनिटर भी कहा जाता है, क्रॉस, गलत है ये बात। नंबर 3, टीवी पर नशर होने वाले प्रोग्राम्स को सॉफ्टवेयर कहते हैं, क्रॉस का निशान डाल दीजिए, ये भी गलत है। इनपुट डिवाइसेस के ज़रिए हम अपनी हिदायत कंप्यूटर में डालते हैं, सही है, इस पर टिक का निशान लगाइए। नंबर 5 है CPU से मुंसलिक डिवाइसेस को पेरिफेरल कहते हैं, बिल्कुल सही बात है, टिक का निशान लगा दीजिए। नंबर 6 है डिस्क ड्राइव का शुमार इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस दोनों में होता है, क्रॉस कर दीजिए, गलत बात है। नंबर 7, MS वर्ड प्रोग्राम का शुमार सिस्टम सॉफ्टवेयर में किया जाता है, क्रॉस, गलत चीज़ बात है ये। नंबर 8 है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर सारिफ को सहूलियात मुहैया करने के लिए बनाए जाते हैं, सही बात है, टिक का निशान लगा दीजिए। नंबर 9, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कंप्यूटर का दिमाग भी कहलाता है, क्रॉस डाल दीजिए। नंबर 10, कंप्यूटर की मेमोरी और हार्ड डिस्क में फ़र्क होता है, बिल्कुल सही बात है। इसके बाद हैं खाली जगह। खाली जगह पुर करें। कंप्यूटर के तबई अज्जा को डैश कहते हैं, जवाब है हार्डवेयर्स। नंबर 2, कीबोर्ड और माउस डैश डिवाइसेस हैं, जवाब है इनपुट। नंबर 3, प्रिंटर और मॉनिटर डैश डिवाइसेस हैं, जवाब है आउटपुट। नंबर 4, ऑपरेटिंग सिस्टम का ताल्लुक डैश सॉफ्टवेयर से है, जवाब है सिस्टम। नंबर 5, जमा, तफरीक और मंतकी लॉजिकल अमल कंप्यूटर के डैश हिस्से में होता है, जवाब है ALU। इसके बाद नंबर 6 है फ्लॉपी डिस्क का शुमार कंप्यूटर के डैश स्टोरेज में किया जाता है, जवाब है सेकेंडरी मेमोरी। नंबर 7 है कंप्यूटर की मदद से मदरबोर्ड में मौजूद मुख्तलिफ कंप्यूटर अज्जा से मुंसलिक बरक़ी रास्ता डैश कहलाता है। मैं आपको दोबारा पढ़ देती हूँ। कंप्यूटर के मदरबोर्ड में मौजूद मुख्तलिफ कंप्यूटर अज्जा से मुंसलिक बरक़ी रास्ता डैश कहलाता है, जवाब है बस। नंबर 8 है कीबोर्ड और माउस पोर्ट डैश पोर्ट इस्तेमाल करते हैं, जवाब है सीरियल। उसके बाद आपके पास सवालात हैं 2.14, दर्ज सवालात के जवाबात तहरीर करें। कंप्यूटर के निज़ाम को मुख्तसरन तहरीर करें। इसके बाद जो सवालात हैं आपके पास, इन सवालों के जवाबात इंशाअल्लाह ताला हम अगली वीडियो में आपको देंगे। आप इस वीडियो को अच्छे से देखिए, सुनिए, गौर कीजिए, याद करने की कोशिश कीजिए और हमें भी बताइए कि आपको ये कैसी लगी। और इसके बाद हमें ये ज़रूर बताइएगा कि आप किस इदारे से आपका ताल्लुक़ है। अगर आप हमारी जो कम्युनिटी है डिफरेंटली एबल लोगों की, उससे अगर आपका ताल्लुक़ है तो हमें ज़रूर बताइएगा कि आप किस इदारे से हैं। और जो हमारे बाकी के साथी हैं वो हमें ज़रूर बताइएगा कि किस शहर से आप हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं और आपके ये कितने फ़ायदेमंद आपके लिए साबित हो रही है। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे और कामयाबी अता फ़रमाए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।